बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी। आज बुध 28 सितंबर है। अब से चंद घंटे पहले वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने एक तवील प्रेस कॉन्फ्रेंस की, लगभग घंटा भर तवील ये प्रेस कॉन्फ्रेंस थी और इसको ब्रॉडली 4 हिस्सों में तकसीम किया जा सकता है। एक वो हिस्सा जिसमें शहबाज शरीफ साहब ने इमरान खान साहब की बुराइयां की, एक वो हिस्सा जिसमें शहबाज शरीफ ने ऑडियो लीक्स के मामले पर अपनी सफाइयां पेश की, एक हिस्सा सवालात जो कि बहुत अहम थे। इन सवालात में आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की मुद्दत मुलाजमत में मुमकिना तौसी या फिर नए आर्मी चीफ की तैनाती किससे पूछकर होगी, कैसे होगी, उसके ऊपर लबकुशाई की। बहुत ही अहम सवाल के साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के दरमियान ऐवान सदर में कोई मुबैना मुलाकात की बातें चल रही थी, उस पर उन्होंने बड़ी हैरान कुन लबकुशाई की। लेकिन इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का जो सबसे बड़ा और मेजर चंक था, और मैं कोशिश करूंगा कि मैं अपनी हंसी को कंट्रोल करते हुए उस मामले को भी आपके सामने रखूं, क्योंकि सबसे ज़्यादा वक्त वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने स्पेंड किया, लगाया कौम को ये बताने में कि भीख मांगने का तरीक़ाकार, दुरुस्त तरीक़ाकार क्या है, उसके आदाब क्या होते हैं, किस तरीके से भीख मांगी जाए तो ज़्यादा मिलने का इम्कान है। ये जो पोर्शन है ये बड़ा इंटरेस्टिंग था। जो भीख पर उनका भाषण है उसके हवाले से भी बात करेंगे, लेकिन एक बहुत ही अहम मामला कि जिस पक्के मुंह के साथ उन्होंने झूठ बोला ऑडियो लीक्स के मामले पर वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने, उसके ऊपर ज़्यादा बात भी नहीं हो रही। उन्होंने इस मामले को एक नया ट्विस्ट, एक नया एंगल और स्पिन देने की कोशिश की, लेकिन फैक्ट्स मैं आपके सामने रखूँगा, क्योंकि शहबाज शरीफ ने जो झूठ बोला है वो वाज़े तौर पर आया है। अच्छा, इस प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है, आपको मालूम है कि इस प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले लगभग 12 दिन शहबाज शरीफ साहब ने मुल्क से बाहर गुजारे। इस्लामाबाद से उज़्बेकिस्तान, समरकंद गए, समरकंद से वापस ब्रीफली चंद घंटों के लिए इस्लामाबाद आए, यहाँ से लंदन, लंदन से न्यूयॉर्क, न्यूयॉर्क से वापस लंदन, और लंदन से फिर जब वो पलटे गुज़श्ता रोज़, तो चंद घंटे तवक्कुफ़ के बाद, इंतज़ार के बाद, अरेंजमेंट्स करने के बाद ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के इब्तदाइये में शहबाज शरीफ साहब जो हैं उन्होंने इन दौरों के हवाले से ब्रीफ़ किया। उन्होंने बताया कि वो कहाँ गए, क्या क्या मुलाकातें हुई, उन मुलाकातों में क्या हुआ, जो किंग चार्ल्स हैं उनके साथ क्या गुफ्तगू हुई, मुख्तलिफ जो ममालिक के सदूर वज़ीर-ए-आज़म हैं उनके साथ मुलाकात हुई, वर्ल्ड बैंक और IMF के जो ओहदेदारान हैं उनके साथ मुलाकातें हुई, उसमें क्या कुछ हुआ। इसके अलावा उन्होंने ये भी ब्रीफली बताया कि मैंने अपना खिताब जो अक़वाम मुत्तहिदा जनरल असम्बली से किया वहाँ पर क्या गुफ्तगू की, और उसके बाद वो आ जाते हैं उस पोर्शन की तरफ जहाँ पर वो इमरान खान साहब की बुराइयाँ और साथ साथ भीख मांगने के आदाब बता रहे थे। इमरान खान साहब जो हैं उनके सिटिंग पोस्चर के ऊपर को ख़ास किस्म का प्रॉब्लम जो है वो शहबाज शरीफ को नज़र आता है कि वो कहते हैं कि ये टांग पे टांग रख कर पता नहीं क्यों बैठता है इमरान खान के हवाले से क्या बात की, और इस सारे पोर्शन में जो है वो अपने इब्तिदाइये के दौरान क्या बात की, और ये जो गुफ्तगू है इसकी रेपिटेशन जो है और इसकी एलिट्रेशन इसी तरीके से इसको रिपीट करते हुए वो नज़र आते हैं अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में मुख्तलिफ सवालों के जवाब देते हुए। अच्छा, शहबाज शरीफ जो हैं वो ये कहते हैं कि पाकिस्तान सफारती तन्हाई के दौर से बाहर आ गया, एक डिप्लोमेटिक आइसोलेशन का शिकार था पाकिस्तान, और उस तन्हाई का पाकिस्तान को बहुत नुकसान पहुँचा है। साबका हुकूमत ने खारजा पॉलिसी का हुलिया बिगाड़ दिया था। मैं उस तबाही का, उस तन्हाई का ऐनी शाहिद हूँ। बाज़ दोस्त ममालिक के रहनुमाओं ने, अब यानी कि जो उन्होंने कहा कि अभी जो मैं गया हुआ था और मुख्तलिफ मुलाकातें हुई, तो बाज़ दोस्त ममालिक के रहनुमाओं ने शहबाज शरीफ को गुज़श्ता हुकूमत के बारे में और उनके सरबराह के बारे में, यानी कि इमरान खान साहब के बारे में जो बातें बताई हैं, वो कहते हैं कि मैं वो बता नहीं सकता। अगर आपको बता दूं, उन्होंने कहा कि ऑफिशियल सीक्रेसी एक्ट है कि मैंने उन बातों को सीगा राज में रखना है, लेकिन अगर मैं आपको बता दूं तो आपको पसीना आ जाएगा। वो क्या राय रखते हैं इमरान खान साहब के बारे में। इंतहाई तहकुमाना लहजा इस शख्स का, बिल्कुल जैसे हुक्म चला रहा हो, बिल्कुल इस तरीके से ये गुफ्तगू करता है कि जैसे ये अक्ल कुल हो। अब ये कोट कर रहे हैं अपने तौर पर कि ये मुझे रहनुमाओं ने बताया, आलमी रहनुमाओं ने बताया कि ये इमरान खान जो है वो हमारे साथ बड़े जो है वो ऐसे लहजे में बात करता था जैसे हम पर हुक्म चला रहा हो, ख़ुद को अक्ल कुल समझता हो। इमरान खान की आदत है कि वो किसी को कुछ नहीं समझता, एहतराम के साथ बात नहीं करता, ये ख़ुद को आइंस्टाइन समझता है, टांग पर टांग रख कर बात करता है। मतलब ये जो सूरत है इसने पाकिस्तान को बहुत नुकसान पहुँचाया है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मौजूदा हुकूमत ने बाहमी कोशिशों से अब तन्हाई से निकलकर मुल्क को आगे बढ़ाना शुरू कर दिया है। इन ममालिक से जो ताल्लुकात हैं
اور عزت و احترام کے ساتھ اب ہماری ان ممالک کے ساتھ بات ہوتی ہے جن کے ساتھ عزت اور احترام کے ساتھ عمران خان صاحب بات نہیں کرتے تھے۔ پھر شہباز شریف صاحب بتاتے ہیں کہ آپ کے اندر ایک عاجزی ہونی چاہیے، یعنی اگر آپ کے پلے کچھ نہ ہو اور آپ ایسے دکھائیں جیسے آپ کوئی عالمی پہلوان ہیں، ملک کی معیشت کو آپ نے تباہ اور برباد کر دیا، آپ اس طریقے سے عالمی رہنماؤں سے ملتے ہیں جیسے وہ آپ سے مانگنے آئے ہیں۔ ایسے نہیں ہوتا کہ آپ ٹانگ پر ٹانگ رکھ کر بھاشن دیں۔ ہاں، اگر ہم نے پچھلے 75 سال میں پاکستان کو معاشی طور پر مضبوط کیا ہوتا، اگر ہم نے اپنی زراعت اور صنعت کو بڑھایا ہوتا، اور یہاں پر جب وہ یہ گفتگو کرتے ہیں تو اچانک انہیں خیال آتا ہے اور وہ موضوع کو تھوڑا سا تبدیل کرتے ہیں کہ بھائی 75 سال کہ وہ جو گفتگو کر رہے ہیں اس میں ان کا خاندان بڑے عرصے تک حکومت کرتا رہا، عمران خان صاحب جو ہیں ان کی تو حکومت نہیں تھی، تو وہ یہاں پر یہ کہنے کے بعد کہ یا تو آپ کے پاس 75 سال میں آپ نے بہت کمایا ہوتا، زراعت اور صنعت کے شعبوں میں ترقی کی ہوتی، کہتا ہے تب بھی آپ کو باہمی احترام اور عزت اور وقار کے ساتھ لوگوں کے ساتھ بات چیت کرنی چاہیے۔ پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر ایک ہاتھ میں کشکول ہو اور دوسرے ہاتھ سے آپ دھتکار رہے ہوں، آگ اور پانی اس طرح کبھی اکٹھے نہیں رہ سکتے۔ یعنی کہ شہباز شریف نے بتایا کہ بھیک مانگنے کا کوئی طریقہ کار ہوتا ہے، کوئی آداب ہوتے ہیں۔ جب آپ کشکول لے کر جب آپ کسی سے پیسے مانگنے جائیں تو پھر اس کے لیے چاپلوسی کرنی پڑتی ہے، اس کے لیے جو ہے وہ خوشامد کرنی پڑتی ہے، اس کے لیے ان کے سامنے نظریں جھکا کر بیٹھنا پڑتا ہے۔ یہ کون سا طریقہ ہے کہ آپ ٹانگ پر ٹانگ رکھ کر بیٹھ گئے، آپ بڑے جو ہے وہ اپنی میں جو ہے وہ چلتے ہوئے ان کے پاس جاتے ہیں؟ تو یہ شہباز شریف صاحب نے بتایا۔ پھر آڈیو لیکس کے معاملے کے اوپر جو ہے اب سوالات کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے، اور آغاز میں جو ہے وہ گفتگو کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ جو آڈیو لیکس کا معاملہ ہے یہ بہت اہم اور سنجیدہ معاملہ ہے، یہ بات میری نہیں ہے، بطور وزیر اعظم جو بھی منتخب وزیر اعظم ہو ایسی سیکیورٹی بریچ بہت بڑا نقصان ہے۔ کون آئے گا پاکستان کے وزیر اعظم سے وزیر اعظم ہاؤس میں ملنے؟ وہ تو بہت سوچے گا کہ وہ ہمارے ساتھ کھل کر بات کرے یا نہ کرے، ہماری کہیں وہ یہ سوچے گا کہ ہماری آڈیو تو نہیں ریکارڈ ہو رہی۔ پھر انہوں نے کہا کہ میں اس حوالے سے ایک کمیٹی بنا رہا ہوں، یہ کمیٹی جو ہے وہ تحقیقات کرے گی۔ پھر خالد محمود صاحب جو ہیں وہ ایکسپریس سے وہ سوال کرتے ہیں مریم صفدر صاحبہ کے داماد کے حوالے سے، اور یہاں پر بڑا پکا منہ بنا کر شہباز شریف صاحب جھوٹ بولتے ہیں۔ پہلے میں آپ کے سامنے بالکل ایگزیکٹلی جو انہوں نے جواب دیا وہ رکھ دوں، اور اس کے بعد میں آپ کو بتاؤں گا کہ انہوں نے کتنی بڑی ڈنڈی ماری ہے اس سارے معاملے پر۔ انہوں نے اس سارے معاملے کو آڈیو جو ہے آڈیو لیک سامنے آئی ہیں اس میں ایک تو یہ کہ انہوں نے اعتراف کر لیا، انہوں نے بتا دیا کہ ہاں بھائی واقعی یہ جو آڈیوز ہیں جو سرکولیٹ ہو رہی ہیں یہ درست ہیں، یہ واقعی ان کی آڈیوز ہیں اور یہ سیکیورٹی بریچ ہوا ہے۔ ظاہر ہے جب ہی انہوں نے تحقیقات کا اعلان کیا، اور اس معاملے میں جب خالد محمود صاحب نے سوال کیا کہ مریم نواز جو ہیں وہ اپنے داماد کے حوالے سے جو بات کر رہی تھیں ذرا اس کو تو ایکسپلین کریں، اس پہ شہباز شریف کہتے ہیں دیکھیے بات یہ ہے کہ مریم نواز صاحبہ بیٹی نے مجھے کسی سفارش کا نہیں کہا اور نہ کوئی فیور کا کہا، یہ بات اب ہو رہی ہے تو مہربانی کر کے توجہ سے سنیں۔ انہوں نے قطعاً مجھے اپنے داماد جو ہمارا داماد ہے راحیل منیر ان کی سفارش کی، نہ کوئی فیور مانگی۔ ڈاکٹر توقیر نے مجھ سے بات کی کہ ان کی جو مشینری ہے وہ آدھی ہندوستان سے امپورٹ کی ہے پی ٹی آئی کے دور میں، یہ میرے دور میں نہیں ہوئی، ہمیں تو آئے ہوئے ابھی جمعہ 8 دن ہوئے ہیں۔ آپ خود سوچیں اگر آدھی مشینری آئی ہو اربوں روپے کی، پتہ نہیں کتنا بینکوں سے لون لیا ہوگا، یہ تو وہ خود بتائیں گے، یہ بڑا نقصان ہے۔ انہوں نے اس کے تناظر میں درخواست دی، تو ڈاکٹر توقیر نے مجھ سے بات کی کیونکہ یہ بین ہو چکا ہے تو ای سی سی میں جائے گا یہ معاملہ، اور ای سی سی کے بعد پھر کابینہ میں جائے گا۔ تو ہم نے مشورہ کیا کہ ہندوستان کا معاملہ ہے، ہندوستان نے 5 اگست 2019 کو جو کچھ کیا ہے تو یہ کوئی آسان بات نہیں تھی، تو ہم نے ای سی سی کے اپروول کے بعد ہم اسے کابینہ میں چاہتے تو لے جا سکتے تھے، لیکن ہم نے مناسب نہیں سمجھا کہ ہم اس کو لے کر جائیں۔ تو میں نے کہا کہ میں خود اپنی بیٹی کو بتا دوں گا، ڈاکٹر صاحب سے بھی میں نے کہا کہ آپ خود بھی بتا دیں، تو بتائیے اس میں کیا غلط بات کی۔ اس کے جواب میں جو ہیرے جواہرات کی پیشکشیں ہوتی رہی ہیں آپ وہ آڈیو سنیں کہ ابو جی وہ تذکرہ کر رہے ہیں، مبینہ جو آڈیو ملک ریاض صاحب کی تھی اس کے حوالے سے کہ ان کی جو بیٹی ہیں وہ گفتگو کر رہی ہیں کہ ابو جی وہ 2.5 نہیں 5 کیرات جو ہے وہ ہیرے کی انگوٹھی مانگ رہے ہیں، پھر جو زمینیں دی گئیں مراد کے طور پر ملینز آف پاؤنڈز دے دیے اسے، آپ نے کوئی ہیرے جواہرات کی بات سنی اس آڈیو میں؟ یہ گفتگو کی انہوں نے مریم نواز صاحبہ کے حوالے سے۔ اچھا اب آپ اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد اینڈ آئی ایم شیور کہ آپ پہلے بھی سن چکے ہوں گے، آپ جا کر آڈیوز کو سنیں۔ تو
शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो इस बात से इनकारी हैं कि कोई बात भी हुई है उनके और मरीम नवाज़ के दरमियान इस मामले पर। हालांकि आप जब इन ऑडियोज़ को उठाकर सुनते हैं, अब यहाँ शहबाज शरीफ ने चालाकी क्या की, उन्होंने उस ऑडियो का रेफरेंस दे दिया जो उनके और डॉक्टर तौकीर के दरमियान हुआ। झूठ उसमें भी बोला, गलत बात उसमें भी की, लेकिन इसमें क्या झूठ बोला, उन्होंने बिल्कुल उस ऑडियो को सब साइड कर दिया, साइड लाइन कर दिया। जो मरीम नवाज़ और उनके दरमियान हो रहा है वो बाकायदा किसी तीसरे मुल्क से ट्रांसशिपमेंट के ज़रिए लाने की बात कर रहे हैं, फ्रेट के ऊपर बात हो रही है। मरीम उनको कह रही है कि अगर वहाँ से लाया गया तो उसके ऊपर किराया बहुत बढ़ जाएगा प्लांट लाने पर, तो आप ये करें। और फिर वो उनको कायल करने के लिए, ये बताने के लिए कि राहील की क्या खिदमत है, वो ये बताती हैं कि मुझे मैनेज करके देता है मीडिया, मुझे ख़बरें प्लांट करवानी हो, लगानी हो, उतरवानी हो, नैरेटिव की गेम में मैं मीडिया को मैनेज करने में मेरी मदद करता है, ये उसकी क्वालिटीज़ हैं, लिहाजा ये काम किया जाए। तो ये जो कहना है कि मरीम नवाज़ ने ना कोई सिफारिश की ना कोई फेवर मांगी, तो ये तो एक पक्के मुंह के साथ उन्होंने झूठ बोला। दूसरा, जहाँ तक डॉक्टर तौकीर की बात है, उन्होंने डॉक्टर तौकीर के हवाले से कहा कि राहील मुनीर साहब जो हैं उनकी कोई दरख्वास्त आई थी। हालांकि जब आप उस ऑडियो को लगाकर सुनते हैं वो बाकायदा ये कहते हैं उस ऑडियो के बिल्कुल आगाज़ में, और ये वाली ऑडियो तो बिल्कुल क्लियर है, मरीम नवाज़ वाली में तो डिस्टॉर्शन मौजूद है, इसमें तो बड़ा क्लियरली डॉक्टर तौकीर जो हैं वो शहबाज शरीफ को ये कहते हैं कि व्हाट्सएप आया है, व्हाट्सएप पे बात हुई है। मरीम नवाज़ ने व्हाट्सएप के ऊपर ये 2 काम भेजे हैं। एक काम जो है वो राहील मुनीर की मशीनरी जो इंडिया से इंपोर्ट करनी है वो वाला मामला है, उस पर वो सजेस्ट करते हैं कि सर बड़ा उसके ऊपर जो है वो ईसीसी में जाना पड़ेगा, फिर काबीना में जाना पड़ेगा, इंडिया वाला मामला है, साबिक वज़ीर-ए-आज़म, उनकी बेटी, उनका दामाद, तो मामला जो है उसके ऊपर बड़ा क्रिटिसिज्म होगा, बड़ा फ्लैक आएगा, तो वो उसके ऊपर बात करते हैं। शहबाज शरीफ उस पर क्या जवाब देते हैं? शहबाज शरीफ बिल्कुल कोई पाकिस्तान की कौमी पॉलिसी की बात नहीं करते। वो ये नहीं बताते कि हमारा इंडिया के साथ तजारत हमारे फेवर में, इस रियासत के फेवर में या अगेंस्ट है। वो ये कहते हैं कि इसके ऊपर तो बड़ा फ्लैक आएगा। फ्लैक कहते हैं पब्लिक स्वेयर पब्लिक क्रिटिसिज्म को, कि जब आपको किसी फैसले के ऊपर बड़ा सख्त तनकीद का निशाना बनाया जाए तो शहबाज शरीफ कहते हैं इस पर फ्लैक आएगा। तो जो है वो दूसरा जो मामला है वो जो हाउसिंग सोसाइटी वाला है वो तो हम नेशनल वे में कर सकते हैं ना, अब वो नेशनल वे में आप कर सकते हैं। और इस वाले मामले पे भी वो डॉक्टर तौकीर उनको सजेस्ट करते हैं कि यार डार साहब से करवा लेंगे। डार साहब ने पहले भी पता नहीं किसी गाड़ी को रेगुलराइज करवाया था, वो इस किस्म का काम करते हैं। और फिर साथ में डॉक्टर तौकीर ये भी कहते हैं शहबाज शरीफ को इसी ऑडियो में कि या तो ये होता ना कि हम चुपके से मंगवा लेते, ये मामला चुपके से हो नहीं सकता, यानी वो वे आउट भी निकालने की कोशिश कर रहे हैं। तो शहबाज शरीफ ने जो गुफ्तगू की जिसमें उन्होंने कहा कि ये बात ऐसे नहीं, उन्होंने बाकायदा इसको स्पिन देने की कोशिश की और उन्होंने इसमें बड़े पक्के मुंह के साथ 2 झूठ बोले। बहरहाल ये उन्होंने बात की, फिर उन्होंने अपनी तोपों का रुख जो है वो इमरान खान साहब पे मोड़ दिया। उन्होंने कहा कि इमरान नियाज़ी ने रियासती मशीनरी इस्तेमाल करते हुए जाली केसेस बनाए, किसी को नहीं छोड़ा। बशीर मेमन ने जो इंटरव्यू दिया वो सुना आपने, आप इंसाफ करें, मैंने कोई गलती नहीं की, अगर की है तो बता दें, मैं कौम से माफ़ी मांग लूँगा। फिर ऑडियो के हवाले से वो कहते हैं कि इस ऑडियो में किसी लेन देन की बात नहीं सुनी होगी आपने। तोशाखाना के हवाले से उन्होंने कहा कि खान साहब ने घड़ियाँ बेच दी, बाद में पैसे जमा करवाए। चीनी वाली जो चीनी वाला स्कैंडल है, आपको याद होगा कि वो जो स्कैंडल हुआ था वो ऑडियो सामने आने चाहिए। अरबों रुपए का नुकसान हुआ, गंदम वाले मामले का नुकसान हुआ, आप राई को पहाड़ ना बनाएं। पेशावर मेट्रो प्रोजेक्ट में जो कुछ हुआ, बिलियन ट्री कहाँ हैं, बिलियन ट्री सुनामी, अरबों रुपए खाए गए। IMF ने हमारे से नाक से लकीरें निकलवाईं। इमरान खान से ज़्यादा झूठा, करप्ट और मोहसिन को शख्स शायद ही दुनिया में कोई पैदा हुआ हो, ये उन्होंने जनाब शहबाज शरीफ साहब ने कहा। फिर उन्होंने बताया कि ये कहते हैं कि हम इम्पोर्टेड हुकूमत हैं, अगर ऐसा है तो रूस के सदर ने जिस पुरतपाक तरीके से मुझसे मुलाकात की तो आप वो देख लें। अच्छा, उसके ऊपर मैं बड़ी तफसील से बता चुका हूँ कि मुलाकात क्या हुई थी, उसमें क्या कुछ हुआ था। फिर उन्होंने कहा कि हम आइनी तौर पर आए हैं, हम खिदमत कर रहे हैं, यानी वो ये कह रहे थे कि हमें आप इम्पोर्टेड हुकूमत ना कहा करें। उन्होंने कहा कि फिर अवाम जो है वो जिसको वोट दें हम उसका एहतराम करेंगे, लेकिन जो शख्स दिन रात झूठ बोलता है, मक्कारी करता है, 190 मिलियन का लिफाफा काबीना से अप्रूव करा लिया, वो मलिक रियाज वाले मामले के ऊपर बात कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि अगर उस लिफाफे में जो काबीना को दिखाए बगैर अप्रूव कराया, अगर उसमें कश्मीर का सौदा करके लिखा होता या फिर उसमें पाकिस्तान के न्यूक्लियर एसेट्स को कॉम्प्रोमाइज़ करने का मामला लिखा होता, कोई डील होती, तो क्या उसे भी अप्रूव कर लेते? वो बंद लिफाफा जिसको अप्रूव कर लिया गया। अब आपको और क्या सबूत चाहिए? इमरान खान जो है वो फ़ौज को तकसीम करने की कोशिश कर रहा है। जो कुछ लंदन में हुआ वो कितना अफसोसनाक है। अच्छा, ये जो मलिक रियाज वाला मामला है, जो 190 मिलियन वाला है, इसके ऊपर एक सवाल हुआ शहबाज शरीफ साहब से, उनसे पूछा गया, उन्होंने कहा कि जो आप ये जो बता रहे हैं कि ये सब रिश्वत वाला मामला था, तो रिश्वत देने वाला और लेने वाला दोनों जहन्नमी हैं,
تو آپ ایک کے خلاف بات کر رہے ہیں, دوسرے کے خلاف بات نہیں کر رہے. آپ حکومت میں آپ کارروائی کیوں نہیں کرتے پھر اس معاملے پر؟ ملک ریاض کے خلاف جو چیزیں ہو گئی آپ ان کو انڈو کیوں نہیں کر دیتے؟ یہاں پر شہباز شریف صاحب کے پر جل جاتے ہیں. یہاں پر وہ ایسا پلٹا مارتے ہیں نا پریس کانفرنس میں, وہ کہتے ہیں کہ نہیں دیکھیں وہ تو میں نے فلاں سوال کا جواب دیتے وہ دلیل کے طور پہ بات کی تھی, باقی یہ جو معاملہ ہے قانون اپنا راستہ لے گا. بڑی طریقے سے وہ جو ہے وہ جھکائی دے کے اس میں سے نکل جاتے ہیں. صدیق ساجد صاحب جو ہیں بول ٹی وی سے, انہوں نے سوال کیا, بڑا دلچسپ سوال تھا. انہوں نے کہا کہ عمران خان جو ہے وہ جلسوں میں آپ کے کلپ چلواتے ہیں, وہ مانگنے والے, بھیک مانگنے والے, وہ والے کلپس جو ہیں وہ چلاتے ہیں. اس کے اوپر شہباز شریف نے کہا اور پھر اس کے اوپر لوگ ہنسنے بھی لگے. انہوں نے کہا تو کیا یہ خود جو جاتے تھے عمران خان صاحب یہ لوگوں کو پیسے دینے جاتے تھے مختلف ممالک کو؟ میں اگر مانگنے جاتا ہوں تو یہ تو کوئی تجوریاں نہیں لے کر جاتے تھے. اور پھر دوبارہ ان کا موضوع جو ہے وہ بھیک مانگنے کے آداب, بھیک مانگنے کا طریقہ کار, کیسے بھیک مانگی جاتی ہے, زیادہ پیسے کیسے مل سکتے ہیں, اس کے اوپر بات کرتے ہیں. آرمی چیف صاحب جو ہیں ان کی تعیناتی, نئے آرمی چیف کی یا پھر موجودہ آرمی چیف کی ایکسٹینشن کے حوالے سے جب سوال ہوا, اور یہ تاثر موجود ہے اور بڑی تنقید ہو رہی ہے کہ نواز شریف جو ہے وہ کس طریقے سے ایک ابسکانڈر ہیں, وہ سزا یافتہ شخص ہیں, ملک سے باہر بیٹھے ہیں, وہ کس طریقے سے اپروول دے سکتے ہیں, وہ کس طریقے سے, کیا واقعی ایسا ہو رہا ہے کہ ان کی مرضی, ان کی منشا, ان سے مشاورت کے ساتھ؟ تو یہاں پر شہباز شریف صاحب نے تصدیق کی. انہوں نے یہ کہا کہ میرے قائد ہیں نواز شریف, پاکستان کی پالیسیز, تعیناتیاں یا معاشی پالیسی, اس پر میں نے بالکل مشاورت کی, اور میں کیوں مشاورت نہ کروں, میں ان کے ساتھ مشاورت کروں گا, وہ میرے قائد ہیں. تحریک انصاف کے استعفیٰ دینے کے حوالے سے پوچھا گیا کہ کیا وہ اگر واپس آئیں تو آپ ان کو ویلکم کریں گے, خیر مقدم کریں گے اسمبلیوں میں؟ انہوں نے کہا انہوں نے نہ تو استعفیٰ دینے سے پہلے ہم سے بات کی تھی اور مشورہ کیا تھا, وہ واپس آتے ہیں تو 100 بسم اللہ آ جائیں واپس. جی سی یونیورسٹی کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ وہاں پر جو کچھ ہوا وہ قابل مذمت ہے, ہمارے بس میں ہوا تو ہم کارروائی کریں گے. سائفر کی تحقیقات کے حوالے سے انہوں نے کہا اس سائفر میں ایسا کچھ ہے ہی نہیں کہ اس کی تحقیقات کی جائے. پھر انہوں نے کہا کہ ہم تو اس لیے آئے تھے کہ پاکستان ڈیفالٹ ہو رہا تھا, اگر میری سیاست اس معاملے پر قربان ہو جاتی ہے تو مجھے کوئی غم نہیں ہے. مفتاح اسماعیل نے بہت محنت کی, ہم ان کے شکر گزار ہیں. یہ رد و بدل جو ہے وہ منسٹریوں کا ہوتا رہتا ہے. ڈار صاحب جو ہیں ان کو بہت تجربہ ہے, وہ بہت محنتی ہیں, امید ہے وہ ارق ریزی کے ساتھ کام کریں گے. ساتھ ہی انہوں نے یہ کہا کہ جو سائفر ہے اس کی تحقیقات جو تھوڑی بہت ہوئی ہیں اس میں کسی کو کچھ نہیں ملا. ملک ریاض والا معاملہ میں آپ کو بتا چکا. ایوان صدر کے حوالے سے سوال ہوا کہ باتیں چل رہی ہیں کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ اور سابق وزیر اعظم عمران خان کے درمیان کوئی ملاقات ہوئی ایوان صدر میں, اور ایوان صدر کوئی کردار ادا کر رہا ہے. ان سے سوال یہ ہوا کہ کیا ایوان صدر آپ کے خلاف کوئی سازش کر رہا ہے؟ اس پہ شہباز شریف صاحب کو جو سوال ہے, اگر آپ ان کا جواب سن لیں, آپ نہ جانتے ہونے, تو آپ کو لگے گا کہ پاکستان میں شہباز شریف سے زیادہ مظلوم شخص سے کوئی نہیں ہے. جو جواب دیا وہ جواب سنو. انہوں نے کہا کہ مجھے تو IMF, مہنگائی اور اس ملک کے حالات ٹھیک کرنے سے فرصت نہیں ہے, میرا تو پورا دن پوری رات اس کام میں گزر جاتی ہے. البتہ جو ادارے ہیں وہ اس معاملے میں اپنا کام کر رہے ہیں, انہیں کرنا چاہیے اور قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے کرنا چاہیے. یہ بڑا انہوں نے بٹوین دا لائنز تصدیق کی ہے اس ملاقات کی کہ ہاں واقعی ایوان صدر میں ایسا کچھ ہوا ہے. میرا تو دن رات ملک کے کاموں میں گزر جاتا ہے. اس آدمی کو یعنی عمران خان کو کوئی کام نہیں ہے, وہ جلسے کرتا رہتا ہے, ہمارے خلاف باتیں کرتا رہتا ہے. پھر وہ کہتے ہیں کہ رہی بات ایوان صدر کی, تو آپ کیا چاہتے ہیں کہ وہاں کی آڈیوز بھی لیک ہو جائیں؟ اس کے اوپر کہا لگتا ہے. پھر وہ درمیان میں یہ بھی کہتے ہیں کہ خدا سے جھولیاں اٹھا کے پوری قوم میں کہتا ہوں کہ دعا مانگے. اب دعا مانگنے سے ڈالر نیچے آئے گا, چائے کی پیالی کم کرنے سے جو ہے وہ معیشت ٹھیک ہوگی. یا آپ نے سنا ہے نا ان کے کلیے سارے, انہوں نے کہا سارے دعا مانگے کہ ڈالر 100 سے نیچے آ جائیں, وارے نیارے ہو جائیں گے اس قوم کے. یہ کہا جناب شہباز شریف صاحب نے. اور پھر انہوں نے ایک بہت ہی اہم بات کی. انہوں نے کہا کہ الیکشن جو ہیں وہ وقت پر ہوں گے. ہم نے اپنا سیاسی سرمایہ ملک کے حالات بہتر کرنے میں جھونکا ہے. یہ ٹانگ پر ٹانگ رکھ کر بیٹھا ہے عمران خان, دن رات جلسے کر رہا ہے. ایک دفعہ یہ خیبر پختونخوا چلا گیا, ایک دفعہ سکھر سیلاب زدگان کے پاس, تو یہ گیا نہیں. یہ میری اب جو ہے نا وہ جا کے جلسوں میں مانگنے والی ویڈیوز چلاتا ہے. اور پھر آخر میں انہوں نے جو ہے وہ نواز شریف کی اسحاق ڈار کے بعد, اسحاق ڈار تو آپ کو پتہ ہے نا آگے کس طریقے سے آئے, سرکاری جہاز میں وزیر اعظم کے ساتھ بیٹھ کر, اس پر تنقید بھی آپ نے سن لی. سوال ہوا کہ نواز شریف کب واپس آئیں گے, تو انہوں نے کہا کہ نواز شریف کو جیسے ہی ڈاکٹروں نے, آپ کو پتہ ہے کہ اس کے حوالے سے بھی بڑی بات ہوتی ہے کہ ڈاکٹرز کون ہیں, تو انہوں نے کہا کہ ڈاکٹر نے جیسے ہی اجازت دی تو بہت جلد نواز شریف آپ کے اور ہمارے درمیان موجود ہوں گے. دیز آر دی ڈیٹیلز. اگلی ویڈیو میں امریکہ میں واشنگٹن میں جو کچھ ہو رہا ہے اس کے حوالے سے بات کروں گا. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.